बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिज़ाब चैनल के मुअज़्ज़िज़ सामीन अस्सलामु अलैकुम। ने आँख भर कर उसे देखा। सामने बेखबर पड़ी लड़की उसकी दिली मुराद थी, जो अब उसकी दस्तरस में उसके रहमो करम पर थी। सब के बावजूद भी आपको ये जसारत नहीं करनी चाहिए थी। अज़वरा नूर सलान उसके गुलाबी फूले गालों को अंगूठे से सहलाते हुए दबे लफ्ज़ों में ये शिकायत कर रहा था। उसके गाल इस कदर नरम थे कि दिल ने बेसाख्ता उन पर मेहर मोहब्बत सब करने की दरख्वास्त की थी, जिसे उसने बेदर्दी से रद्द कर दिया था। पूरे बाल किसी आबशार की मानिंद उसके तकिए पर फैले थे। चांदनी वजूद बेड के बीचों बीच इस्तेहकाक से लेटा उसकी ज़िंदगी में अपनी आमद का ऐलान कर रहा था और पूरी शान से कर रहा था। उसका कमरा आज चांदनी की मानिंद चमक उठा था। होशो खर्च से बेगाना होने के बावजूद भी वो अपनी मौजूदगी का एहसास बखूबी दिला रही थी। उसके बालों से उठती महक आज नूर सलान का काम तमाम कर रही थी। कुछ मलकियत का एहसास भी था। लाख कोशिश के बावजूद भी वो खुद को रोक नहीं पाया था। दिल खुशी से झूम उठा था। सुनहरी नथ उसके लबों से मस होती उसे हसद का शिकार कर रही थी। अगले ही लम्हे वो झुककर नरमी से उसकी नाक से वो नथ उतार गया था। कुछ दूर होकर गहरी सांस लेकर भवें सुकेड़ कर इस नथ को ऐसे देख रहा था जैसे वो उसका रकीब हो। बात गलत नहीं थी। चंद लम्हे पहले वो उसे अपना रकीब ही मालूम हो रही थी। दिल की हालत पर वो खुद बेचैन सा हो गया था। आपने तो आते ही सुकून बर्बाद कर दिया है लेडी, वो अपनी हालत पर झुंझलाए बेबसी से उसे देखते हुए बोला था। दूर थी तो बेसुकून था, मगर पास होकर दूर रहकर तो आप नूर सलान की जान को आ गई हैं। कंफर्टर अच्छी तरह उस पर सही करके वो कुछ दूर बैठ गया था। आज की रात वो उसे नज़रों के जरिए ही दिल में उतार लेना चाहता था। सुनहरी गैसों की छाँव से झलकते दिल के झुमकों की ओट में वो ख्वाबों की हकीकत बनाती महसूस हो रही थी। उसने हाथ बढ़ाकर नरमी से झुमके उतार कर साइड पर रखे थे। उसके चेहरे पर अब मीठा मीठा सा मेकअप था। आस्तीनें पूरी थी और बाजू पर सुनहरा काम हुआ था। सिर्फ उसकी गुलाबी मुट्ठी नजर आ रही थी, जिनमें छुपी गोलियां वो निकाल कर फेंक चुका था। उसकी गर्दन पर बहुत मध्यम से निशानात थे, लेकिन नूर सलान की नज़रों से मुख्फी नहीं रहे थे। उसने नरमी से उन्हें छुआ, लेकिन वो मध्यम थे। आसानी से समझ नहीं आ रहे थे किस चीज़ के हैं, या शायद मेकअप के ज़रिए उन्हें मध्यम किया गया था। वो समझ नहीं पाया। इस रोज़ जो शहबाज करने वाला था, ऐसा पहले कभी ना हुआ हो। वो उस रोज़ से उसे उलझन में था। शहबाज कैसा शख्स है वो अच्छी तरह जानता था। फिर अज़वरा का उसके निकाह में होना, पैसों के लिए अगर निकाह हुआ भी हो तो कुछ तो मिसिंग था, जो इस वक्त वो समझने से कासिर था। अज़वरा का ड्रग एडिक्टेड होना, स्मोकिंग करना, और फिर इस कदर उलझी हुई उसकी शख्सियत, जिसमें कभी खौफ नुमाया हो जाता था और कभी वो बहुत बेखौफ सी महसूस होती थी। बहुत सी उलझी गुत्थियाँ थी उसे जो अभी सुलझानी थी। वादा है नूर सलान का आपसे, जिनकी बसारतों ने आपके वजूद पर मैली निगाह भी डाली है, जिनके बीमार जहनों में आपको देखकर फतूर आया है। मैं उस शख्स को ऐसी ज़िंदगी दूंगा कि मौत भी उससे पनाह मांगेगी। उसकी नरम रोई सी हथेली पर लब रखते हुए उसे अपना वादा सौंप रहा था। कोई आपको सरसरी सा भी देखे मुझे गवारा नहीं है। आपको छुपा लेगा नूर सलान अपनी नज़रों में, अपने हिसार में। कोई निगाह अब आप पर पड़ने नहीं देगा। आपकी निर्जनों को सुलझाने में मुझे हमेशा अपने साथ पाएंगी आप, माई लेडी। उसके होश में वो शायद ये बातें नहीं कर पाता। वो अपनी ज़ात आश्कार करने वालों में से नहीं था। अज़वरा लाशारी को उसे यूं ही समझना था। उसकी ज़ात की परत दर परत खुलते दरों से एक निगाह से मुकाबिल के अंदर तक झांक लेने वाला नूर सलान खुद पर इत्मीनान का ऐसा खौल चढ़ाए हुए था कि देखने वाले बस वही देखते थे, वो जो उन्हें दिखाना चाहता था। इत्मीनान, सुकून, अपने अंदर उबलते लावे को उसने कभी अपने चेहरे पर जाहिर होने नहीं दिया। अज़वरा लाशारी भी उसे आज तक निहायत सुकून से दूसरों का इत्मीनान गारत करते देखती आई थी। वो अपने कमरे में अकेला बैठा सुस्त रवि से चलती सुइयों से तेजी से बहते वक्त को देख रहा था। आज वो रुखसत हो गई थी उसके दिल की रौनक, जिससे रिश्ता बेनाम सा था लेकिन ताल्लुक बहुत गहरा था। उसकी अज़ू उसे याद था जब बचपन में वो उसके घर जाया करता था। वो गोल मटोल सी गुलाबी बच्ची लड़कते कदमों से उसके पास आती थी। दार, इस वक्त भी वो उसे दार कहकर ही पुकारती। आज भी वो उसे उतनी ही मासूमियत से दार कहकर पुकारती थी। वो जानता था नूर सलान उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। उसने नूर की आंखों में उसके लिए मोहब्बत देखी थी, लेकिन वो उसकी जुनूनी तबीयत से भी आगाह था।
اور اسی جنون کے پیش نظر وہ عزو کی شادی اس سے کرنے پر رضامند نہیں تھا۔ تم آج ہی اس کا نکاح مجھ سے کرواؤ گے، ورنہ شہباز ضمیر جس حالت میں ہے اس کا ذمہ دار پولیس ازورا لاشاری کو ہی سمجھے گی۔ نور سلان کی پہنچ سے تو واقف ہونا تم۔ اسے آج شام کی بات یاد آئی تھی جب وہ اس کے سامنے کھڑا بہت اطمینان سے اسے دھمکا رہا تھا۔ تم مجھے دھمکا رہے ہو؟ اس نے یہی تو پوچھا تھا اس سے۔ نہیں، میں تمہیں حقیقت بتا رہا ہوں۔ یہ تم بھی جانتے ہو کہ میں گھی ٹیڑھی انگلی سے نکالنا بھی خوب جانتا ہوں، انفیکٹ انجوائے کرتا ہوں۔ کتنے اطمینان سے کہتا وہ کمرے سے نکلا تھا۔ وہ جانتا تھا نور سلان یہ کر سکتا ہے۔ وہ سرفرا شخص اپنی ضد کے لیے اس حد تک بھی جا سکتا تھا۔ ذرا کے لیے مزید کسی طرح کی کوئی مشکل نہیں چاہتا تھا۔ وہ دل پر پتھر رکھ کر وہ نگاہ اور پھر رخصتی پر بھی مان گیا، لیکن اب اس کے جانے کے بعد دل میں 100 طرح کے وسوسے آ رہے تھے۔ دارم وہ صرف اس تھپڑ کا بدلہ لینا چاہتا ہے، وہ بھی شہباز کی طرح ہے۔ ذرا کی بے بسی میں کہے جملے اس کی سماعت میں شور مچا رہے تھے۔ یا اللہ، تیری حفاظت میں اس سرفرے شخص کے حوالے کی ہے میں نے اپنی ازورا، تو حفاظت کرنا۔ اس کی کچھ سوچ کر وہ اٹھا تھا۔ رات کے اس پہر وضو کرنے کے بعد جائے نماز بچھائے اللہ کے حضور جھکا وہ اپنے فیصلے میں اس کے لیے خیر مانگ رہا تھا۔ 2 نفل ادا کرنے کے بعد اس کے لیے خیر و عافیت کی ڈھیروں دعائیں مانگتے ذہن کے پردے پر ایک اور وجود لہرایا تھا۔ دارم پلیز میری مدد کرے۔ اس کا رونا بلکنا یاد آتے ہی وہ بے بسی سے بیٹھ کی پشت سے ٹیک لگا گیا تھا۔ اس رات وہ اکیلی گئی تھی اسے ہسپتال لے کر۔ وہ اس رات کے بعد ایک بار بھی ان کے گھر نہیں گیا تھا۔ اس کا سر درد سے پھٹ رہا تھا۔ اٹھ کر خود ہی کچن تک آیا۔ وہ اپنے لیے کافی بنانے لگا تھا۔ اس کے لیے کافی یا تو عزو بناتی تھی یا پھر ایمل۔ اس نے گہری سانس خارج کی تھی۔ ایمل، اس کے لبوں سے اس کا نام خارج ہوا تھا۔ اس نے بے یقینی سے ارد گرد دیکھا۔ وہ ہمیشہ یوں ہی آس پاس ہوتی تھی۔ سوچوں میں کہیں اندر دل کے خانوں میں کہیں چھپی بیٹھی، نکلتی نہیں تھی، جکڑ کر بیٹھی ہوئی تھی دل کو۔ میں نہیں چاہتا اپنے باپ کا کیا آپ کے آگے آئے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ مجھ سے دور رہیں۔ وہ تخیل کے پردوں پر نظر آتے اس کے عکس سے مخاطب ہوا تھا۔ رمشا نے اسے بتایا تھا کہ وہ اب بھی ہسپتال میں تھی۔ شہباز کو ہیڈ انجری زیادہ تھی لیکن اب وہ بہتر تھا۔ رمیسا اسے کال کرتی رہتی لیکن اس نے ان کی کال ریسیو نہیں کی تھی۔ وہ شہباز کے مکمل صحت یاب ہونے کا انتظار کر رہا تھا۔ وہ جائے گا ضرور، مگر یہ پوچھنے کے لیے کہ اس روز جب گھر پر کوئی نہیں تھا تو وہ ازورا کے کمرے میں کیوں گیا تھا۔ وجہ معلوم کرنا چاہتا تھا وہ، اور اس کے لبوں سے اس کی نیت کا اعتراف سننا چاہتا تھا۔ سیاہ راستوں کی تاریکی اسے چھپانے کی بہت کوشش کر رہی تھی۔ اندھیرے نے ایک ڈراؤنے حملے کی شکل اختیار کر لی تھی۔ اسے اپنے وجود پر دباؤ محسوس ہو رہا تھا۔ اس کا جسم جھٹکے کھا رہا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ پسینے میں شرابور ہو رہی تھی۔ جسم ٹھنڈا پڑ رہا تھا۔ کوئی اسے سگریٹ سے جلا رہا تھا، اسے نوچ رہا تھا۔ اس کے لبوں پر ہاتھ رکھے اس کی چیخوں کا گلا گھونٹ رہا تھا۔ وہ دونوں ہاتھ پیر چلاتی خود کو آزاد کروانے کی کوشش کر رہی تھی۔ انہوں نے حیرت سے اسے دیکھا تھا۔ ازورا نرمی سے اس کا نام پکارتے اس کے قریب آیا تھا۔ نہیں پلیز نہیں۔ اس کی سانسیں اکھڑ رہی تھی۔ وہ بری طرح سے لرزتی سسک رہی تھی۔ ازورا کیا ہوا؟ آنکھیں کھولیں، مجھے بتائیں کیا ہوا ہے۔ وہ اسے اس حالت میں دیکھ کر پریشان ہو گیا تھا۔ وہ اس کی گرفت میں نہیں آ رہی تھی۔ وہ شاید بھاگنا چاہ رہی تھی لیکن نیند کی گولیوں کا اثر تھا۔ وہ آنکھیں بھی نہیں کھول پا رہی تھی۔ نہیں میرے پاس، مجھے درد ہو رہا ہے۔ وہ بری طرح چیخ رہی تھی۔ نور کے لیے یہ صورتحال سنبھالنا مشکل ہو رہا تھا۔ وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا اسے کس طرح ہینڈل کرے۔ مجھے بہت درد ہو رہا ہے داڑ، وہ تکلیف سے بلبلاتی دارم کو پکار رہی تھی۔ عزو کہاں درد ہو رہا ہے؟ مجھے بتائیں نہ جانا۔ وہ اس کے ہاتھوں کو ٹٹول کر دیکھتا اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھرے پوچھ رہا تھا جو واقعی تکلیف سے رو رہی تھی۔ دار مجھے بچا لو، دار درد۔ وہ روتی ہوئی اس کی گرفت میں مچل رہی تھی۔ عزو آنکھیں کھولے، شاباش آنکھیں کھولے۔